नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान सना जट और नाज़रीन आप देख रहे हैं प्रोग्राम टी टाइम विद सना जट। नाज़रीन, आज का जो मेरा गेस्ट है वो मेरे साथ मौजूद हैं और मैं आपको उनका तारुफ करवाती चलूं, जिनका नाम मोहतरमा सुमेरा शाही हैं और जो कि पॉलिटिशियन हैं, पॉलिटिक्स से उनका ताल्लुक़ है और ये अपना जो कैंडिडेट भी हैं, पोस्ट इनकी वो जो कैंडिडेट हैं MNA की पोस्ट से इलेक्शन लड़ना चाह रही हैं और जो इलेक्शन लड़ती हैं NA 69 डस्का से। तो आज हम इनसे बातचीत करेंगे, इनके काम के बारे में पूछेंगे और इनसे कुछ इनके पर्सनल जो लाइफ है उसके बारे में भी क्वेश्चन करेंगे। तो आए करते हैं उनसे बात। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैम कैसे हैं आप? ठीक ठाक। मैम कैसा लग रहा है आपको यहाँ पे आके आज? बहुत अच्छा लग रहा है, आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई मुझे। जी बहुत शुक्रिया। अच्छा मैम, मुझे आप बताएं कि आप ये जो इलेक्शन लड़ रही हैं और ये जो फील्ड आपकी पॉलिटिक्स की है, आपको कितना अरसा हो गया इस फील्ड में? मुझे इसमें 5 साल हो गए। मैंने PMLQ में ज्वाइनिंग की थी, उसके बाद फिर मैंने आज़ाद NA 69 डस्का से इलेक्शन लड़ा है MNA का। तो अभी भी मैं सोशल वर्कर कर रही हूँ सारा वहाँ पर अपने हलके में, और जैसे हम सियासी लोग करते हैं वो सारा वर्कआउट। अभी फ़िलहाल तो मैं आज़ाद हूँ। अभी मैं सोच रही हूँ कि किस पार्टी को ज्वाइन करना है। सोच रही हैं तो कुछ सोचा है कौन सी पार्टी से करना है? कोई माइंड भी तो होता है ना, एक इंसान सोचता है, एक थोड़ा सा माइंड बन भी जाता है। तो क्या आपका माइंड बना किस पार्टी? आप देख रही हैं जिस तरह का आजकल माहौल बना हुआ है, तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा कि इंसान किस तरफ जाए, क्योंकि इस कदर खिचड़ी पक चुकी है और इतनी पार्टियां आ चुकी हैं सामने, तो फैसला करना मुश्किल हो रहा है। हम देखेंगे जौन सी पार्टी हमें लगा कि हमारे मुल्क के साथ सिंसियर है, जो लोग हमारे मुल्क के लिए काम करना चाहते हैं, अपने वतन से प्यार करते हैं, इंशाल्लाह उसको ज्वाइन करेंगे। अच्छा, मुझे एक और बात बताएं कि जब आप इस फील्ड में आई हैं आज से 5 साल पहले, तो किस टीम से इंस्पायर हुई थी आप? और आपने क्या मसलन क्या आपके माइंड में ऐसी बात है कि आपको लगा कि मुझे भी पॉलिटिक्स में आना चाहिए, मुझे भी इक़दामात करने चाहिए, या कोई इस तरह का जो सोशल वर्कर के टाइप का कोई काम करना चाहिए? देखिए, हमारा मुल्क जो है ना माशी पसमानदगी का शिकार है, और जहाँ पे अदल इंसाफ और कुछ भी नहीं है, जो आम इंसान के लिए जो सहूलियात है वो बिल्कुल नहीं है। आप जिसके पास पैसा है वो तो सब कुछ खरीद सकता है, लेकिन जो आम लोग हैं उनके लिए कुछ भी नहीं है। तो मैंने ये सोच के पॉलिटिक्स ज्वाइन की कि अगर आपकी ज़िंदगी किसी के काम आ जाए या आप किसी के लिए कुछ कर जाए तो यही असल कामयाबी है आपकी। इस वजह से मैंने पॉलिटिक्स ज्वाइन की। तो हम बहुत वर्कआउट कर रहे हैं लोगों के लिए, और मैं चाहती हूँ कि हर मजलूम को इंसाफ मिले, जो कि हमारे पाकिस्तान में इंसाफ मिलना इतना मुश्किल हो गया है। आप किसी थाने कचहरी में चले जाएं तो एक पर्चा कटा रहे, एक एप्लीकेशन देना आम इंसान के लिए इस कदर मुश्किल है कि वो मैं चाहती हूँ कुछ ऐसे रूल्स बने, कुछ ऐसी इम्प्लीमेंटेशन हो कि पाकिस्तान में भी कुछ अदल इंसाफ का काम हो, कुछ आम लोगों को भी सहूलियत जो कह दी जाती है लेकिन मिलती नहीं है उनको भी मिल सके, तो हमारे लोग बराबरी में आ सके। इस वजह से मैंने ज्वाइन की थी। वेरी गुड। जो आपके मिशन है वो भी बहुत अच्छा, और जो आपके थॉट्स हैं अपने पाकिस्तान के लिए, अपनी आवाम के लिए, वो भी बहुत अच्छी हैं। अल्लाह पाक आपको इसमें कामयाब करें, मेरी दिली दुआ है आपके लिए। और अब मैंने आपसे क्वेश्चन किया था, आपने ना मुझे उसका जो है वो पॉजिटिव जो मुझे आंसर चाहिए था ना, वो आपने मुझे नहीं बताया। मैं आपसे ये पूछना चाह रही हूँ कि जब आप पॉलिटिक्स में आई उससे पहले आपने देखा होगा नून लीग है, ये PTI है, ये जो मसलन पार्टीज़ वगैरह, ऐसी कौन सी पार्टी थी जिससे आपको इंस्पिरेशन मिली है कि आपको लगता है कि मुझे भी इस फील्ड में जाना चाहिए? नहीं, मुझे किसी पार्टी से इंस्पिरेशन नहीं मिली थी। तो मैं तो उन दिनों में स्टूडेंट थी, हम तो अपनी पढ़ाई में बिजी थे, तो पार्टी से इंस्पिरेशन नहीं मिली। वैसे मुझे शौक़ था कि मैं ना पॉलिटिक्स करूं, खुद मेरे अंदर ये चीज़ थी कि मैं पॉलिटिक्स करूं। तो इस वजह से ना बाई चांस ही हम लोग काफली के दफ्तर के पास से गुजर रहे थे, मैं वहाँ से अंदर हम चले गए, वहाँ जाके मैंने ज्वाइनिंग कर ली। इस तरह मेरा ना ये सफ़र का आगाज़ हो गया। ठीक। अच्छा, 5 साल हो गया आपको इस जो है पॉलिटिक्स से रिलेटेड, तो अब तक आपने क्या इक़दामात किए हैं? आप इलेक्शन एक लड़ चुकी हैं पहले, आई थिंक सो NA 69 डस्का से, जो कि आपने भी बताया भी, तो क्या इक़दामात किए हैं आपने? देखिए, जो हमारा हल्का है ना वो बहुत पसमानदगी का शिकार है। वहाँ यानी शहर डस्का शहर के अंदर सड़कें टूटी फूटी हैं, सेवरेज का कोई निज़ाम नहीं है, एक सिर्फ हॉस्पिटल है।
اس میں گائنی وارڈ اتنی کمزور ہے, یعنی خواتین کے کوئی ہاسپٹل نہیں ہے, اور 519 گاؤں ہیں ہمارے حلقے میں, اور لیکن کوئی تعلیمی سہولیات, صحت کی سہولیات, کسی قسم کی کوئی سہولیات نہیں. پورے 519 گاؤں میں 1-2 تھانے ہیں صرف. تو انسان کدھر جائے؟ آپ بتائیں, ایک ہاسپٹل ہے جو تھوڑا سا بیمار ہوتا ہے کہتے ہیں لاہور لے جائے. ہر کوئی لاہور جانا افورڈ نہیں کر سکتا. بالکل. اس قدر وہاں پہ پہلے پاسپورٹ آفس بھی نہیں تھا ہمارے حلقے میں. اب تو خیر وہ میڈم صاحبہ نے میری تقریر سن کے شروع کروا دیا. سیوریج سسٹم اتنا ہے کہ ایک قطرہ بارش ہو جائے تو پورا ڈسکا ڈوب جاتا ہے. مطلب بالکل معاشی. اور کئی گاؤں ایسے ہیں ابھی تک جہاں پر بجلی تک نہیں ہے. تو میں چاہتی ہوں یہ سارے, اگر آپ وہاں سے الیکشن لڑتے ہیں تو یہ ساری سہولیات اپنی وہاں کو دینا, کہ آپ کو فنڈ ملتا ہے اور آپ خود رکھ لیتے ہیں, عوام ویسے کی ویسے. یہ چیزیں میں چاہتی تھی تھوڑی چینج آنا چاہیے. وہاں پہ ہاسپٹل گائنی کا الگ سے ہونا چاہیے, اور یونیورسٹی ہو, لڑکیوں کے لیے کالج, اسکول گاؤں میں کم از کم ہر گاؤں میں بچیوں کے لیے اسکول تو ہونا چاہیے. بالکل, کیونکہ لڑکیوں کی تعلیم تو بہت زیادہ ضروری ہے. اس مرد کو کہتے ہیں کہ پڑھا لیں, تو وہ ایک مرد کا پڑھنا, ایک فرد کا پڑھنا, ایک عورت پڑھے تو یعنی کہ پورا خاندان گویا اس نے تعلیم یافتہ بنا لیا. تو یہ بہت ضروری ہے. کم از کم بچیوں کا اسکول تو ہر گاؤں میں ایک اسکول ہونا چاہیے, کیونکہ بچیوں کو بندہ دوسرے گاؤں میں یا دوسری زیادہ دور نہیں بھیج سکتا پڑھنے کے لیے. اس کی وجہ سے بہت زیادہ بچیاں محروم ہیں تعلیم سے. تو اس وجہ سے چاہیے کہ یہ ہمارے حلقے میں سہولیات دی جائیں. وہاں سے نون لیگ کی حکومت ہے کافی سالوں سے, لیکن سہولیات اب وہاں ابھی میرے ساتھ جا کے دیکھ لے تو زیرو ہے, زیرو. جی میم. اچھا میم, مجھے بتائیں کہ جو صورتحال اس وقت موجودہ چل رہی ہے اس میں جو شراکت داری چل رہی ہے, سیاست ہو رہی ہے جس طرح کی, آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ پاکستان کے لیے کوئی فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے؟ دیکھیے پاکستان اس ٹائم جس کریٹیکل سچویشن سے گزر رہا ہے وہ آپ بھی جانتی ہیں, اور جس قدر عام انسان مہنگائی کی چکی میں پس رہا ہے, اس کو تو اپنے کھانے کے علاوہ کچھ ہوش ہی نہیں ہے. وہ کیا سیاست کا یا ووٹ کا سوچے گا جس کو 2 وقت کا کھانا پورا نہیں ہو رہا. لیکن لوگوں کے سورسز وہی ہیں اور مہنگائی آسمانوں پہ چلی گئی ہے. ان حالات میں اس طرح کی جو سیاست چل رہی ہے, اس کو مار دیا, اس کو اٹھا لیا, اس کو پکڑ لیا. میں ویسے بھی یہ جو کہتے ہیں نا سیاست, انتقامی سیاست کے حق میں نہیں ہوں. تو یہ جو انتقامی سیاست کا ماحول پاکستان میں ڈیولپ ہو چکا ہے, بن چکا ہے, یہ اچھی چیز نہیں ہے. ہر پارٹی ہے, ہر بندہ پاکستانی ہے, اس کو حق ہے وہ الیکشن لڑے, اس کو حق ہے کہ وہ اپنے کوئی بات کرنا چاہتا ہے تو اس کو ڈیلیور کرے, کیونکہ وہ پاکستانی ہے, اس کو یہ حق حاصل ہے. لیکن اس طرح کے ماحول پیدا کر دینا, سیاست کو ایک عجیب طرح لے جانا, عام عوام کی سوچ کو بدل دینا, میں ان سب چیزوں کو کنڈیم بھی کرتی ہوں اور غلط بھی سمجھتی ہوں. اچھا, میں آپ کا ایک جو بات کری تھی اسی سے میں نے ایک نا مثلاً آپ کی ایک بات جو کیچ آؤٹ کیا وہ یہ تھی کہ آپ نے کہا کہ جو لوگ ہیں ان کو تو اتنی ہوش ہی نہیں ہے کہ وہ الیکشن وغیرہ کے کچھ سوچیں یا کچھ اس طرح کا سوچیں یا ووٹ کا سوچیں. تو یہ لوگ ہی ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے اس بارے میں, یہ جو بھی حکومت آتی ہے یہ وہی لوگ ہیں جو ان کو ووٹنگ وغیرہ کرتے ہیں اور پھر کوئی نہ کوئی اپنا لیڈر سلیکٹ کرتے ہیں؟ تو یہ لوگوں کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ نہیں, آپ دیکھیں جو اب ہم سب نے تو لیڈر سلیکٹ کیا تھا, عمران خان وزیر اعظم بنے تھے, آپ بھی جانتی ہیں. لیکن اب جس طرح حکومت آ گئی ہے خود بخود زبردستی کی, تو اسے تو آپ نہیں کہہ سکتی کہ لوگوں کے ووٹ سے آئے ہیں. وہ تو اپنی مرضی سے آئے ہوئے ہیں. اور کون اپنی مرضی سے آئے ہیں؟ میں نام نہیں بتائیں تو صحیح نا, کون اپنی مرضی؟ پی ڈی ایم کو زبردستی ہمارے اوپر مسلط کیا گیا ہے, وہ ووٹ لے کر تو نہیں آئے نا, آپ بھی جانتی ہیں. تو جس طرح یہ حکومت ہو رہی ہے زبردستی ہمارے اوپر, تو یہ چیزیں تو غلط ہے نا. آپ آئے, الیکشن کروائیں, ووٹ لے کر جیت کے آئے تو ایمانداری کے ساتھ. بالکل. تو ابھی آپ کو کیا لگتا ہے کہ ابھی جو آگے ابھی جو حکومت کے حالات ہیں, جو ہمارے ملک کے حالات ہیں, تو آپ کو اگر میں پرسنلی پوچھوں تو آپ کس کو جو ہے وہ پریفر کریں گی, کہ آپ کو کیا لگتا ہے کون سی جو ہے ہماری جو پارٹی آنی چاہیے, نون لیگی ہو یا اس طرح سے جو آپ کو لگتا ہے, پی ڈی ایم ہے, پی ٹی آئی ہے؟ نہیں, کوئی بھی پارٹی ہو لیکن جو عوام کو بھی کچھ سہولت دے, ان کو مہنگائی کے چنگل سے نکالے, ملک کو ترقی کی طرف لے کر جائے. جیسے آپ سنتی ہیں کہ ملک ڈیفالٹ ہو گیا, اس طرح کی باتیں نہ ہو. ملک کا سوچے, وہ یہ نہ سوچے کہ میں سارا کچھ ہڑپ کر جو میں یہاں سے سارا کچھ اپنا بنا کے اپنے فیملی کا بنا کے نکل جاؤں, مجھے جو فائدہ مل رہا ہے میں وہ لے لوں. نہ عوام کا سوچے نہ کسی اور کا. یہ نہیں ہونا چاہیے. کوئی بھی جو بندہ سنسیئر ہو عوام کے ساتھ بھی اور اپنے وطن کے ساتھ بھی. اچھا, اب مجھے جو یہ تو ہمارے ہو گئے کوشچن جو آپ کے پولیٹکس وغیرہ سے ریلیٹڈ ہیں, آپ کے جو پروفیشنل لائف کہہ لیں.
अब थोड़ी सी डिस्कस कर लेते हैं आपकी पर्सनल लाइफ। आप मुझे बताएं कि आप जो अपनी पर्सनल लाइफ है अपनी इससे जो प्रोफेशनल लाइफ में से कैसे टाइम जो है मैनेज करती हैं अपनी फैमिली के लिए? देखिए, जो ख़वातीन जॉब करती हैं वो भी अपने लिए कैसे मैनेज करती हैं, वो भी मैनेज करती हैं। जिसको जो शौक हो, वो किसी फील्ड में आगे जाना चाहता हो, तो वो मैनेज हो जाता है सब कुछ। ख़वातीन को तो अल्लाह ताला ने इस चीज़ में बड़ा नवाजा है, वो हर चीज़ मैनेज कर लेती हैं। तो अब ये जो आप यहाँ पे इलेक्शन वगैरह लड़ती हैं, ये पॉलिटिक्स से ताल्लुक़ रखा आपने, तो इसमें ज़्यादातर सपोर्ट आपको किसने किया आपकी फैमिली में से? पहले तो फैमिली ने नहीं सपोर्ट किया था, लेकिन अब शुक्र है सभी सपोर्ट करते हैं और इस चीज़ को पसंद भी करते हैं। हस्बैंड वगैरह भी करते हैं? जी बिल्कुल, हस्बैंड की इजाज़त के बगैर तो आप कुछ भी नहीं कर सकते। हाँ, ये तो है। अच्छा, मुझे बताइएगा कि आप यहाँ पे आई हैं, ये तो सवाल मेरा था आपसे कि आपको कैसा लगा। आपने हमें बताया आप हमारे प्रोग्राम में आए, आपको बहुत अच्छा लगा। तो अब मैं चाहूँगी कि आप जो हमारी ऑडियंस है इसको कोई अच्छा सा मैसेज कन्वे कर दें। मैं अपनी ऑडियंस ये कहना चाहूँगी कि अगर इलेक्शन होते हैं तो सोच समझकर वोट दें, अपने मुल्क से प्यार करें, पहले अपनी ज़ात से प्यार करें, तो वो बंदा चूज़ करे, किसी के कहने पे चूज़ ना करे, वो बंदा चूज़ करे जो आपको भी, आपके लिए भी फ़ायदेमंद साबित हो और हमारे मुल्क के लिए भी फ़ायदेमंद साबित हो, जिस पे आपका दिल मुतमईन होता है, आपको लगता है कि आने वाला जो हम सिलेक्ट करेंगे लीडर वो हमारे मुल्क के लिए, हमारे प्यारे पाकिस्तान के लिए मस्बत साबित होगा, ना कि अपना जो घर भर लेगा, झोलियाँ भर लेगा, बल्कि हमारे प्यारे मुल्क के लिए भी कुछ करेगा। बिल्कुल। तो जी मैम, मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ, आप अपना इतना कीमती वक्त निकाल कर हमारे प्रोग्राम में आई, मेरे इस प्रोग्राम को टाइम दिया। थैंक यू सो मच।